नाज़रीन आदाब, मैं हूं आतिका अहमद फारूकी, हाजिर हूं हिंदुस्तान की सियासी सूरत हाल पर खास प्रोग्राम लेकर। ये है इंडिया। ये है इंडिया में आज बात होगी इस मौजू पर कि मुस्लिम पर्सनल लॉ का दायरा क्या है और कितना है। जमीयत उलेमाए हिंद ने अब ये बात रखी है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के मामलों में सुप्रीम कोर्ट दखल अंदाजी नहीं कर सकता। हिंदुस्तान की खवातीन के लिए निकाह, तलाक और मेंटेनेंस जैसे मुद्दों पर मुस्लिम पर्सनल लॉ का फैसला आखिरी फैसला माना जाए। ऐसे में दूसरी तरफ ऐसे मुस्लिम खवातीन भी हैं जो इसमें अलग राय रखती हैं। उनका कहना है कि इंडियन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड खवातीन के मामले में हर फैसला कुरान के मुताबिक नहीं करता है और इसलिए कुछ साल पहले हिंदुस्तानी मुस्लिम खवातीन के हुकूक के लिए ऑल इंडिया मुस्लिम विमेन पर्सनल लॉ बोर्ड की शुरुआत की गई और इसमें निकाहनामा तैयार करने से लेकर तलाक के जायज और नाजायज तरीकों और मेंटेनेंस तक कई बातें शामिल की गई। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ को खुद मुख्तार होना दुरुस्त है या फिर हमारे मुल्क के आईन और सुप्रीम कोर्ट को इसकी निगरानी करनी चाहिए। लिहाजा आज हमने स्टूडियो में मुस्लिम पर्सनल लॉ के आईनी जवाज के मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ दानिश्वर आरिफ मोहम्मद खान साहब, जमीयत उलेमाए हिंद के वर्किंग कमेटी के मेंबर मौलाना नियाज फारूकी साहब और लखनऊ स्टूडियो से जुड़ रही हैं ऑल इंडिया मुस्लिम विमेन्स पर्सनल लॉ बोर्ड की सदर शाइस्ता अंबर साहिबा। आप सभी का इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। खैर मकदम है। फारूकी साहब, सबसे पहले तो शुरुआत आप ही ने की है। बहुत पुराना मौजू और बहुत पुरानी चर्चा नए सिरे से छेड़ दी है। सुप्रीम कोर्ट ने जो मुसलमानों के का वो मसला भी नहीं था, मसला एक हिंदू वुमन की तरफ से था जी, उसके ज़िम्न में कमेंट करते हुए ये कहा कि जो मैरिज से मुतालिक ख़ास तौर से 4 शादियों से मुतालिक और 3 तलाक से मुतालिक मुस्लिम औरतों के साथ इंसाफ नहीं होता जी, और वो दूसरी औरतों के साथ वो उनका बराबर का दर्जा नहीं है। तो इसलिए जो है इसमें सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस सिलसिले में जवाब मांगा कि क्या हमें इसे, अब ये मसला सुप्रीम कोर्ट के सामने है तो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने जो कुछ भी कहा हम उसे फैसला नहीं मानना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार है, सुप्रीम कोर्ट बहुत सारे सवाल पूछ सकती है, बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क है, नहीं है सुप्रीम कोर्ट की राय। अब उसके मुताबिक जो है हमारा बहैसियत इसके कि ये मुस्लिम पर्सनल लॉ से मुतालिक ये है, हमने इसमें इंटरवीन किया है। हमने मुस्लिम कोर्ट के सामने अपनी दरख्वास्त रखी है कि जहाँ तक मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत बात मुस्लिम पर्सनल लॉ की नहीं है, बात है इस्लामी कानून की। मुस्लिम पर्सनल लॉ और इस्लामिक लॉ में हमें एक फ़र्क करना चाहिए कि मुस्लिम पर्सनल लॉ जो है वो प्रोडक्ट ऑफ दस्तूर की पैदावार है, कानून की पैदावार है। इस्लामिक लॉ जो है वो किसी दस्तूर या किसी कानून की पैदावार नहीं है, बल्कि वो इलाही कानून है। तो दोनों चीज़ों को हम मिक्स नहीं कर सकते। तो जहाँ तक मुस्लिम पर्सनल लॉ का सवाल है उसमें ये लिखा हुआ है कि जो भी फैसले किए जाएंगे वो सुन्नी मसलक के लोग हैं तो 4 मसलक के मुताबिक फैसले किए जाएंगे, जो शिया मसलक हैं तो उनके साथ। तो बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने जो हमारा दस्तूर है उसके तहत अगर हम बात करते हैं तो दस्तूर के तहत ही हमें अपने आर्टिकल 25 के तहत हमको अपने मज़हब पे अपने मज़हब को प्रैक्टिस करने की हमको गारंटी दी गई है, सिर्फ इजाज़त नहीं गारंटी दी गई है जी। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि इस बिना पर जो इलाही कानून है उसका इंटरप्रिटेशन जी वो एक अलग चीज़ है, फ़िक़्ह एक अलग चीज़ है जी। लेकिन जो बुनियादी तौर पे जो अल्लाह का कानून है और जिसको हम मानने के लिए हम उसे छोड़ नहीं सकते जी, उसमें सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन नहीं कर सकता जी। फ़र्क को समझना चाहिए। जहाँ तक इसका मुस्लिम पर्सनल लॉ का सवाल है और बहुत सारे इश्यूज़ का सवाल है जी, तो उनको इस नज़र से नहीं देखना चाहिए। लेकिन अगर ये है कि अगर एक फ़िक़्ह के तहत मैं एक मान लिया हनफी हूँ और उसके तहत मेरे हिसाब से फ़ैसला हो रहा है, अब उस हनफी लॉ का इंटरप्रिटेशन तो हनफी लोग करेंगे, जो भी हनफी होगा जी।
کوٹ اسے پڑھ کر کے اور قرآن کی ایک آیت کوٹ کر کے اور آؤٹ آف دی کنٹیکسٹ جا کر کے اور اس کا ایک الگ انٹرپریٹیشن دے، یہ نہیں پاسبل ہے، یہ قانون کے تحت نہیں بات ہو رہی. چلیے اس پہ ہم آپ سے پوچھنا چاہیں گے عارف صاحب کہ ایک ملک میں رہتے تو ہم ایک ہی ملک میں ہیں اور بہت طرح کے لوگ اور الگ الگ مختلف ریلیجنس کا سب بیک گراؤنڈ کے لوگ رہ رہے ہیں، تو اگر ہر شخص اپنا قانون ماننے لگے گا تو پھر انارکی نہیں ہو جائے گی؟ نہیں، جو انارکی اس لیے نہیں ہے کہ قانون تو خود فاروقی صاحب نے کہا کہ قانون جو ہے وہ تو اس کی جو لیجیٹیمیسی آتی ہے وہ تو اس لیے ہے کہ وہ برٹش ہماری پارلیمنٹ نے نہیں کیا ہے، لیکن ہم نے وہ سارے قوانین جو ہمیں وراثت میں ملے ہیں اور جن کو ہم نے ریپیل نہیں کیا ہے وہ قانونی حیثیت رکھتے ہیں. یہ برٹش پارلیمنٹ کا قانون ہے. لیکن یہاں پہ میری سمجھ سے انفیکٹ کچھ حد تک میں فاروقی صاحب سے اتفاق کرتا ہوں. میں نے یہ سوال 2 پروفیسر آئے سعودی عرب سے فقہ کے، یہاں ان کا پروگرام تھا، میں نے ان سے یہ سوال پوچھا کہ یہ جو جسے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مسلم لا اسلامک لا کہہ رہے ہیں، میں نے کہا، میں نے ان سے سوال پوچھا کہ کیا اسلامی قانون کا فیصلہ، چونکہ اس میں ایک ڈیووشنل آسپیکٹ بھی ہے، ابدیت کا پہلو ہے، ایمان کا پہلو ہے، تو کیا اس قانون کے تحت فیصلے، اسلامی قانون کے تحت فیصلے کوئی وہ جج کر سکتا ہے جس کا اس میں عقیدہ نہ ہو؟ انہوں نے کہا ہرگز نہیں. تو میں کہہ رہا ہوں آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ان کو انٹرپریٹیشن کرنے کا حق نہیں ہے. میں کہتا ہوں آپ ان کے پاس فیصلہ کرانے جاتے ہی کیوں ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں الہی قانون ہے، تو الہی قانون ہے تو میرے ایمان اور عقیدے کا حصہ ہے، تو مجھے اس کی کیا ضرورت ہے کہ اس میں عدالت اور پولیس کی ضرورت پڑے؟ لیکن یہاں میں دوسری بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بڑی مس لیڈنگ بات ہے، قطعی سچائی نہیں کہ یہ الہی قانون تو آپ نے خود فرمایا کہ مختلف مسالک ہیں، ان کے مطابق فیصلہ ہو. اللہ کی کتاب تو صرف ایک ہے. جی بالکل. جب اللہ کی کتاب ایک ہے تو یہ مسالک کیا اللہ کے بنائے ہوئے ہیں؟ جی. کیسے مسالک کے تحت ہو رہا؟ اور یہ کہہ رہے ہیں، مثال کے طور پر آپ انہی کو پڑھیے، طلاق ہوش و حواس کی حالت میں ہونے چاہیے، بالکل، لیکن اگر کسی نے شراب پی ہے تو طلاق ہو جائے گی. ایسا نہیں ہو سکتا. نہیں، یہ قانون میں ہے، لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی شخص کے کان پر اگر کوئی جبر یعنی بندوق لگا دے اور کہے اپنی بیوی کو طلاق دو، اس کی مسلم پرسنل لا بورڈ کے مطابق طلاق ہو جائے گی. ہمارے ساتھ صدر موجود ہیں، انڈین مسلم ویمن پرسنل لا بورڈ کی جو صدر ہیں شائستہ عنبر صاحبہ، وہ موجود ہیں. آپ اتنے سالوں سے مسلم عورتوں کی حق کی لڑائی لڑتی آ رہی ہیں. سب سے پہلے اپنی ہم کو رائے بتائیے، کیا آپ اس سے اتفاق رکھتی ہیں یا نہیں؟ ہندوستان کے پرسنل لا بورڈ نے اگر یہ بات کورٹ سے کہی ہے کہ ہمارے پرسنل لا بورڈ کو الگ رکھا جائے بھارت کے سمویدھان سے، یا پرسنل لا بورڈ کے ہمارے اپنے معاملے ہیں، تو بالکل بے شک ہم بھی مانتے ہیں کہ اللہ کا قانون، جس کو ہم لوگ پرسنل لا، مسلم پرسنل لا کہتے ہیں، ہم لوگ کا قانون ہے. لیکن یہ مسودہ ہم ہندوستان میں پرسنل لا بورڈ اس کو کیا مکمل کر پایا ہے؟ یہ عورتوں کے مسئلوں کو لے کر کے پرسنل لا بورڈ کا گٹھن ہوا، لیکن عورتوں کے معاملوں کو لے کر کے اس میں کسی بھی طریقے کی سنجیدگی نہیں آئی، اور یہی ہوا کہ آل انڈیا مسلم ویمن پرسنل لا بورڈ کا بھی یہ وجود میں آ گئی. شائستہ عنبر صاحبہ نے پورا ایک مسلم ویمنز پرسنل لا بورڈ الگ بنایا. ایسی ہزاروں عورتیں ہیں جن کے آپ کے فیصلوں سے ڈفرینس آف اوپینین ہے، وہ نہیں مان رہی ہیں آپ کے فیصلے. وہ یہ صاف کہہ رہی ہیں کہ آپ کے سنائے ہوئے فیصلے قرآن کے فیصلے سے، جو قرآن کہتا ہے، جو بنیادی باتیں قرآن کہتا ہے، اس سے الگ ہیں. اب ایسے میں دیکھیے سب سے پہلے تو یہ کہ بات جو ہے جس دائرے میں ہو رہی ہے، گفتگو اسی دائرے میں کرنی چاہیے. جی. آپ نے جو عنوان رکھا ہے وہ آئینی جواز کی بات کی ہے. جی. میں جو بات کروں گا وہ قانون کے حوالے سے کروں گا، قانون کا آدمی ہے. جی. پہلی بات جو ہمارے معزز فاضل دوست فرما رہے ہیں کہ قرآن تو ظاہر قرآن مقدس کتاب ہے، اس کو کون انکار کر سکتا ہے؟ جی. قرآن کے احکامات ہمارے لیے. لیکن میں قانون کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں.
اسلامی قانون کا سورس کیا ہے؟ آپ صاحب علم ہیں، کیا صرف قرآن ہے؟ ہمارے تمام سوالات کے جوابات کا سارا دار و مدار کیا قرآن ہے؟ یہ بہت ہی مسلیڈنگ بات ہے. اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے، ساری دنیا کے مسلمان اور سارے اسکول اس بات کو مانتے ہیں کہ اسلام کے قانون کے 4 سورس ہیں. قرآن پاک ہے، سنت رسول اور حدیث ہے، اجماع امت ہے اور قیاس ہے. 4 سورس اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے. اب اگر ہمارے دوست اس بات کا انکار کریں تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ لیکن جو سب سے بڑا جہاں تک اسلامی قانون کا تعلق ہے، اس پر ان کا نہیں، جواب پہلے کمپلیٹ کر دیں دیجیے، پھر میں جواب دوں گا. اب رہی جو بات یہ ہے، دیکھیے نہ مسلم پرسنل لا بورڈ، نہ جمعیت علماء ہند، نہ کسی بھی مسلم آرگنائزیشن کو یہ حق نہیں حاصل ہے کہ وہ ہم یہ کہیں کہ ہمارا فیصلہ آخری فیصلہ ہے. ہم کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے؟ بات تو ہے کہ دستور میں کیا ہے، دستور میں کیا لکھا ہوا ہے. دستور میں مسلم پرسنل لا بورڈ نہیں ہے، نہ جمعیت علماء ہند ہے، نہ کوئی مسلم تنظیم ہے. دستور میں تو یہ کہا گیا ہے کہ مسلمانوں کے ان مخصوص مسائل پہ، جس میں شادی ہے، طلاق ہے، یہ دستور میں ہے. ان کے بارے میں جو شریعت ایکٹ جو بنا ہے، جو دستور کے حوالے سے بنا ہے، انڈر آرٹیکل 25 بنا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ان مسائل کے اوپر جو فیصلے کیے جائیں گے وہ عدالت کرے گی، ہندوستان کی عدالت کرے گی. وہ جمعیت علماء نہیں کر سکتی ہے، نہ مسلم پرسنل لا بورڈ کر سکتا. اب جب اس وقت وہ شریعت ایکٹ 1937 بن رہا ہے تو اب آپ ہمارے دوست اس کا انکار کرتے ہیں کہ صاحب شریعت ایکٹ کچھ ہوتا ہی نہیں. بھائی شریعت ایکٹ 1937 ہم سب لوگوں نے ایکسیپٹ کیا ہے، وہ پچھلے 60 سال سے ہم اس پہ عمل کر رہے ہیں، ہمارے دستور کے مطابق ہے. آج ہم اس کے کیسے انکار کرتے صاحب؟ اسی کے مطابق آئینی جواز ہے. اب ہم آج کہیں کہ بھائی شریعت ایکٹ کچھ نہیں ہے، مسالک کچھ نہیں ہے، یہ فقہ کچھ نہیں ہے، اس قرآن کے علاوہ کوئی اور سورس ہے، آپ اس کا انکار کرتے ہیں، تو ہمارے پاس اس کا کوئی جواب نہیں. اچھا فاروق صاحب، نہیں، میں اس پہ جواب دے دوں. قرآن کے علاوہ کوئی سورس نہیں، یہ کسی نے نہیں کہا. لیکن کوئی بھی قانون ہندوستان کا قانون ہوگا تو اس کو کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہونا ہوگا. اگر وہ کانسٹیٹیوشن سے ٹکراتا ہے تو اس کو کالعدم قرار دے دیا جائے گا. بالکل اسی طرح جس قانون کو آپ مسلم قانون ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اس کو قرآن کے مطابق ہونا چاہیے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ قرآن کے مطابق ہے یا نہیں ہے، اس کا فیصلہ کیسے کریں گے؟ ہم کریں گے، آپ کریں گے. یہ مسئلہ کوئی بری چیز نہیں ہے. ہمارے صاحب یہ کہنے کی قرآن پاک میں یہ کہہ دیا گیا کہ سارے لوگوں کی ناک ایک جیسی ہوگی، ایسا نہیں ہے. یہ کہا نہیں کسی نے. بلکہ جو مسلکی جو اختلافات ہیں ان کی گنجائش کو قرآن پاک میں موجود ہے. جس پوائنٹ پر میرا وہ پوائنٹ نہیں ہے، نہیں، جس پوائنٹ پر بہت زیادہ ڈیفرنسز ہو رہے ہیں وہ ویمنز ایشوز ہیں. میں دوسری بات کہہ رہا ہوں، میرا وہ پوائنٹ نہیں ہے. میرا پوائنٹ صرف اتنا ہے، انسانوں کے لکھے ہوئے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. اسلام تو پوری دنیا کے لیے ایک ہے. جی، سعودی عرب جو اسلامی ریاست ہے، اور جمعیت العلماء شاید یہ نہیں کہے گی کہ نہیں ہے، مجھے شبہ ہو سکتا ہے، جمعیت العلماء کو نہیں ہوگا. انہوں نے اپنے قانون کو بدل دیا. انہوں نے کہہ دیا اگر کوئی سعودی لڑکی کسی غیر سعودی مسلم لڑکے سے شادی کر لے تو نہ صرف اس کی شہریت ختم ہو جائے گی بلکہ اس کا وراثت میں حق ختم ہو جائے گا. میرا کہنا یہ اسلام پوری دنیا کے لیے ہے یا ہندوستان کے لیے کوئی مخصوص اسلام؟ قرآن حکیم میں یہ کہنا کہ انٹرپریٹیشن کیا، انٹرپریٹیشن الگ چیز ہے اور ترجمہ الگ چیز ہے. ترجمہ سب جگہ ایک ہے چاہے جتنے مسالک ہوں. لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی. دین کے معاملات میں کوئی زور زبردستی نہیں ہو سکتی. یہ کتاب کہتی ہے کہ اگر تلوار رکھ کے آپ کی گردن پہ کوئی آپ کی بیوی کو طلاق دلوا دے تو ہو گئی. قرآن کے مطابق طلاق مکمل ہوتی ہے عدت کی تکمیل کے ساتھ. جس دن عدت مکمل ہوتی ہے اور عدت کی تکمیل تک طلاق دینے والے کو یا طلاق مانگنے والی کو ان کو ایک ہی جگہ رہنا ہے. سورہ طلاق کی پہلی آیت آپ صاف صاف پڑھ لیجئے، ساتھ رہنا ہے اور ان کو رجعت کا حق حاصل ہے. اور قرآن نے کہا الطلاق مرتان، یعنی یہ پروسیجر زندگی میں 2 دفعہ اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے، تیسری دفعہ نہیں کیا جا سکتا تاکہ ہنسی کھیل نہ ہو جائے. پرسنل لا میں
मुकम्मल होती है इद्दत के पहले दिन। बिल्कुल कुरान कहता है इन्हें उस जगह से न निकालो। कुरान औरत को मजलूम नहीं बनाता, बिल्कुल नहीं बनाता। कुरान औरत को बराबर का दर्जा देता है। बिल्कुल। मेरा सारा एतराज किसी चीज पे नहीं है। मैं कहाँ शरीयत एप्लीकेशन एक्ट पे इनकार कर रहा हूँ, लेकिन अंग्रेजों के बनाए हुए बहुत सारे कानून हैं जिनको बाद में हमने पाया कि ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से टकराते हैं, हमने उनको कलअदम करार दिया है। चूंकि आपने ये इशू उठाया कि उस वक्त वो इंटेलेक्चुअल कहाँ थे जब 37 में वो एक्ट बन रहा था। जी। जरा और किसी का मत पढ़िए, मौलाना मौदूदी का पढ़िए। वो कहते हैं कि ये न तो मुस्लिम है न इस्लाम से इसका कोई ताल्लुक है, बल्कि इस हद तक कहते हैं कि इस मुस्लिम पर्सनल लॉ के चलते, शरीयत एप्लीकेशन एक्ट के चलते बर्रे सगीर हिंदो पाक में शायद कोई खुशकिस्मत मुसलमान खानदान ऐसा होगा जिसमें किसी न किसी एक फर्द की जिंदगी इसके चलते तबाह ना हो गई हो। इंडिया में जिस तरह से तलाक हो रहे हैं, क्या जायज़ तलाक है, क्या नाजायज़ तलाक है? इंडियन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जो टेक रहा है तलाक पर, बहुत सारी औरतें बहुत परेशानी में पड़ गई तलाक की वजह से। उनके हस्बैंड ने उनको एक तरफा तलाक दे दिया, 3 बार तलाक देकर, ट्रिपल तलाक देकर उन्होंने सोचा कि ये शादी पूरी तरह से टूट गई, शायद दूसरी शादी कर ली और उसको इस्लाम के दायरे में रहकर की गई एक बात बताते हैं, काम बताते हैं। आपका इस पर क्या टेक है, आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? हमारे तो शरिया में भी, बिहार में भी अगर कोई आदमी जाता है, औरत खड़ी है, तो उससे काजी ये नहीं पूछेंगे ये तुम्हारा शौहर जो कह रहा है ये क्या सही है, और उस पे वो शौहर की बात को सुन करके उसे कागज़ पर अपनी मुहर लगा देते हैं। कतई नहीं, कुरान शरीफ के कानून के खिलाफ ये फैसले हो रहे हैं। इस वजह से अगर मुसलमान औरतें अदालतों में जा रही हैं तो हमारे हिंदुस्तान की अदालतें सभी मजहबों का एहतराम करते हुए और ख़ास करके मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को पूरी तरह से समझते हुए, उनके फैसले, उनके हुकूक को रिस्पेक्ट देते हुए, हिफाजत रखते हुए, करते हुए वो फैसले करती हैं। और अक्सर देखा गया है कि अदालतों में हमारे जज हजरात पर्सनल लॉ बोर्ड से और काजी से ये सवाल करते हैं कि इतने मसले आ रहे हैं, आप इन मसलों को देखिए, वरना अदालतों को इसमें अपने तरीके से इसमें फैसले करने पड़ेंगे। आर्टिकल 25 में एक एक्सप्लेनेशन है जो कहता है कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन विल नॉट प्रिक्लूड द स्टेट from introducing Absolutely. social reforms and enacting laws on subjects traditionally associated with religion. अब इन्होंने 3 तलाक वगैरह के जो मसाइल उठाए हैं, 2-3 बातों का जवाब दे सकता हूँ, क्योंकि ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि जब कोई फैसला करता है तो उसके सामने क्या क्या पर्सपेक्टिव होता है। मिसाल के तौर पर ये जबरी तलाक का मसला है, इससे ऐसा लगता है कि इस्लाम जो है वो बहुत ही गलत मजहब है कि साहब जो है कि नहीं, ये इस्लाम का तो बात ही नहीं है। ये तो अब मैं आपको ये बताऊं कि देखिए ये इसके बारे में मेरे ध्यान में सवाल उठा, जनाब आप इसको सुन लीजिए कि ये अगर किसी के गले पे छुरी रख करके और उसे तलाक मांगी जाए तो ये तो बहुत ही गलत बात है कि भाई वो तलाक काबिल कबूल है। मैंने ये सवाल पूछा, मुफ्तियों से पूछा, तो मुझे जवाब मिला वो सुनने के काबिल है कि, और इत्तेफाक से उसी दिन अखबार में ये खबर भी पड़ी कि एक शख्स है, उसने किसी लड़की से शादी की। आपने ये खबर कई मरतबा पढ़ी होगी, बराबर होता रहता है, और फिर उसे ले जाकर के उसे कोठे पे बेचने की कोशिश कर रहा है। ये समाज के अंदर ये सूरत हाल है। अब उस सूरत हाल में जो हमारा कानून है और जो इस्लामी कानून है और जो मुस्लिम पर्सनल लॉ है और जो हमारा दस्तूर है और जो लॉ है, उसमें क्या करें? वो किसी तरीके से उसको इतलाक देने को तैयार नहीं है, अदालत उसको छुटकारा देने को। अच्छा, सवाल ये है कि सुबह में बेच देगा 20,000 रुपए में। ठीक है, एक छोटी सी बात आपसे पूछना चाहती हूँ। एक मिनट, तो इसीलिए मैंने कहा है कि ये बहुत सारी ऐसी जुजियात हैं, बहुत सारी ऐसी डिटेल्स हैं कि जिनका एक पर्सपेक्टिव है, एक मंजरनामा है। उस मंजर को सामने रखकर एक सवाल बहुत मुसावात को लेकर उठाते हैं कि औरतों मर्दों के दरमियान मुसावात। मैं पहले ही बता दूं ये बात कि इस्लाम का मौजू जहाँ भी वो फैमिली लाइफ के बारे में बात करता है, सिर्फ मर्द और औरत नहीं है। इस्लाम का टारगेट और इस्लाम का जो मतमह नजर है पूरी फैमिली है, पूरी फैमिली है। जो फैसले किए जाते हैं, जो फैसले किए जाते हैं वो माँ बाप और बच्चों को सामने रखकर अगली नस्लों को रख के किए जाते हैं। तो मर्द और औरत को इस्लाम अलग अलग से नहीं देखता। शादी होने के बाद हम मर्द और औरत को एक मानते हैं। अगर कोई औरत आपके पास अपनी परेशानी लेकर आए कि भाई मेरे हस्बैंड ने मुझे 3 बार तलाक देकर घर से निकाल दिया, अब आपने उसके ऊपर कोई फैसला सुनाया, वो उससे
اگری نہیں کرتی ہیں، اب وہ کہاں جائے؟ وہ اس دیش کی عدالت کے پاس جائے گی، دیش کی عدالت اس کو کوئی اور فیصلہ سنائے جو آپ کے فیصلے کے ساتھ میچ نہ کرتا ہو، اب کس کا فیصلہ اس پر حاوی ہوگا؟ وہ کس کے فیصلے کو مانے؟ وہ دیش کی عدالت کے فیصلے کو مانے یا بورڈ کے فیصلے کو دیکھیے اب مانے؟ اس لیے کہ ہمیں فیصلہ کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں کہ کوئی عورت آ کر کے ہم سے فیصلہ کرا لے، یہ ہمیں حق حاصل ہی نہیں ہے۔ جب کوئی عورت کسی اسلامی جو یہ محکمہ شریعہ وغیرہ چلتے ہیں اگر آپ ان کی طرف والا کرتے ہیں تو وہ ایک آربیٹریشن کے تحت جاتی ہے کہ اس کو ہسبینڈ اور وائف دونوں ہی مان لیتے ہیں، پھر ان کے سامنے مقدمہ جاتا ہے اور وہ ایز این آربیٹریٹر فیصلہ کرتے ہیں، تو وہ بھی قانون کے دائرے میں ہی ہوتا ہے۔ رہا یہ سوال، فیصلہ تو عدالت کا ہی آخری فیصلہ ہے۔ ہمیں اور آپ کو اس ملک کے اندر قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اپنا فیصلہ کریں اور کسی پر اپنا فیصلہ نافذ کریں۔ اس سے آپ کس حد تک اگری کرتے ہیں کہ یہ جو آئینی جواز ہے کیا یہ صحیح ہے؟ میں دو باتیں سمجھتا ہوں۔ دیکھیے ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہندوستان کا مسلمان اپنے آپ میں کوئی جزیرہ ہے۔ جو پرسنل لا آج ہندوستان میں لاگو ہے، پہلی بات یہ الہی قانون نہیں ہے، یہ قرآن کے خلاف ہے۔ دوسری بات، دنیا کے کسی نہ مسلم میجورٹی، ایک شری لنکا کو چھوڑ کے، شری لنکا، پاکستان میں بھی یہ قانون نہیں، بنگلہ دیش میں بھی نہیں ہے، عرب ملکوں میں تو ہے ہی نہیں یہ قانون، انڈونیشیا میں نہیں، ملیشیا میں نہیں۔ تو ایسا ہم انوکھے نہیں ہیں کہ ہمارا اسلام الگ ہے اور باقی پوری دنیا کا اسلام ہے۔ میں دو پیمانے مانتا ہوں۔ اگر آپ اس کے آئینی جواز کی صورت میں، آپ نے آرٹیکل 25 کا ریفرنس دیا، اس کی پہلی لائن بھی پڑھیے، سبجیکٹ ٹو پبلک آرڈر، مورلٹی اینڈ پبلک ہیلتھ، اس کے تحت ہے آزادی، یہ انریسٹینڈ آزادی نہیں ہے۔ میں ایک سوال پوچھتا ہوں، قرآن ہمیں آزادی دیتا ہے غلام خریدنے بیچنے کی، آپ مذہب کے نام پہ آپ دعویٰ کریں گے کہ میں جا کے غلام خریدوں گا؟ خرید کے دیکھیے ذرا پتہ چل جائے گا۔ ارے کسی قرآن حکیم کی ایک اور آیت ہے، اِلَّا تَنْفِرُوا يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اگر تم آگے نہیں بڑھو گے تو تمہیں اللہ شدید عذاب میں مبتلا کریں گے۔ تو میرا بیسک پوائنٹ دو باتیں ہیں اس میں۔ اگر آپ کا دعویٰ ہے کہ الہی قانون، میں نہیں سمجھتا کسی کو کوئی اعتراض رہ جائے گا، اس کو قرآن اور سنت نبوی کی تعلیمات کے مطابق کر دیجئے۔ جن لوگوں نے اپنے دور کے تقاضوں کے، اس وقت امپائر تھا، اس وقت اسلامی خلفائے راشدین تو صرف 4 کو کہا جاتا ہے، جب یہ قانون لکھے گئے ہیں وہ تو بادشاہوں کی حکومتیں تھیں، وہ لوگ تو وہ تھے جو بادشاہوں کے مطلب سمجھیے آپ نے 4 سورسز کہے اجماع کے، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ امام حسین کو قتل کیا گیا، شہید ہوئے کربلا میں، مکمل اجماع تھا، آج مان رہا ہے کوئی اس اجماع کو؟ کوئی بھی نہیں مانتا، ہر کوئی شہید کہتا، اور مکمل اجماع تھا اس وقت کہ ان کے خلاف جو کارروائی ہوئی وہ بالکل صحیح ہوئی، بلکہ جو سب سے بڑے اسلامک اتھارٹی تھی اس وقت، اس نے تو کہا حسین اپنے نانا کی تلوار سے مارے گئے۔ کون مان رہا ہے اس اجماع کو؟ اگر وہ اجماع ہوا بھی تھا تو صرف شیعہ نہیں، پورے مسلمانوں نے بغیر اختلاف مسلک اس اجماع کو ریجیکٹ کر دیا۔ تو آج کوئی ہم انوکھے ہیں کیا کہ 3 طلاق سعودی میں نہیں، 3 طلاق کسی عرب ملک میں نہیں، پاکستان میں قانونی طور پہ، پریکٹیکلی کیا ہے وہ الگ بات ہے، کہیں نہیں۔ ہم انوکھے ہیں دنیا میں کہ ہمارے ہاں رہنے، ہم انوکھے ہیں کہ ہمارے ہاں کہیں کوئی کوٹھے پہ جا کے نہ بیچ دے، اس کے لیے بندوق اور تلوار لے کے مذاق۔ تو نہیں، میں اس میں 2 پوائنٹ کہتا ہوں، 2 طریقے، یا تو اگر آپ الہی قانون کہتے ہیں، اس قانون کو قرآن کے مطابق کر لیجئے، کوئی کسی کو اعتراض نہیں رہتا۔ اگر آپ اسے پارلیمنٹ سے پاس کی ہوئے قانون کی بات کریں، شریعت اپلیکیشن ایکٹ کو، تو پھر اس کی اسکروٹنی ہو جانے دیجئے کہ فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں سٹیزنز کے، اس کے مطابق ہے یا نہیں۔ تو یہ دونوں میں سے کوئی ایک طریقہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ میں اس کا جواب دوں کیا؟ جواب جی، یہ بہت ہی مسلیڈنگ بات ہے۔ دیکھیے ہم سیدھے سعودی عرب میں ایسا نہیں ہے، میں یہی بات پہلے ہی آپ کو ایکسپلین کی کہ بات ہے قانون کی۔ سعودی عرب کا مسلک اسٹیٹ کا ایک مسلک ہے، آپ کو معلوم ہے، اسٹیٹ کا ایک مسلک ہے، صرف مذہبی نہیں ہے کہ وہ مسلمان ہیں، مسلمان کے ساتھ ساتھ اسٹیٹ کا ایک مسلک ہے، اور وہ مسلک ہمبلی ہے۔ تو وہ جو بھی فیصلہ کریں گے ہمبلی مسلک کے اعتبار سے کریں گے۔ اسی طریقے سے دوسرے ممالک ہر ملک میں دیکھیں گے، ہمارے ہندوستان کی خوبی ہے کہ یہ ڈائیورسٹی ہے یہاں پر۔
यहाँ पे न किसी एक मसलक की हुकूमत नहीं है। हमारे दस्तूर के अंदर बहुत खूबियां हैं, हम लोग ऐसे नहीं रिजेक्ट कर सकते। हमारे यहाँ चारों मसलक हैं। आप हनफी मानना चाहते हैं आप हनफी मानिए, आप मालिकी मानना चाहते हैं मालिकी मानिए, आप हम्बली मानना चाहते हैं हम्बली मानिए, चारों मसलक की इजाजत है। लेकिन कुरान तो मानेंगे। कुरान तो मानेंगे, सबसे बड़ी किताब। जी हाँ जी हाँ, ये Final मसलक word ये कुरान का मसलक होगा। कुरान के खिलाफ नहीं है। मैं यही बात कह रहा हूँ कि अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इसमें बहुत अच्छी बात कही कि हम ये कुरान पाक की आयत को आउट ऑफ द कंटेक्स्ट निकाल कर कोट करने का हक किसने दिया आपको? ये फैसला कर देना कि इस आयत का यही इंटरप्रिटेशन है। इसी वजह तो चार मसलक माने गए हैं कि इन चार मसलक, इन लोगों ने जितने इंटरप्रिटेशन किए गए हैं, इनके बहुत सारे मानने वाले लोग मौजूद हैं। तो आरिफ खान साहब का इंटरप्रिटेशन नहीं चलेगा, नियाज फारूकी का इंटरप्रिटेशन नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि हमारे मानने वाले नहीं है। ये जमहूरी मुल्क है, फैसले जितने किए गए कानून के तहत किए गए। कि हनफी मसलक के मानने वाले इतने सारे लोग हैं, इसलिए उनकी रियायत की गई। इतने सारे हम्बली, हर मसलक के मानने वाले, हमारे यहाँ साउथ पूरे शाफई को मानता है। तो अब आप जितनी बातें की गई हैं, ये आम आदमियों की बहस नहीं है। हम जरा से इल्मी तरीके से हमें नजर इस पे जरूर डालनी एक आम भाषा में एक दूसरी- सिंपल सी बात आपसे कह दूं, वक्त कम है हमारे पास, कि हम मोटा मोटी एक बात ही निकल के आती है कि हम लोग हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं लेकिन उनकी नहीं मानते। नहीं, उनको भी मानते हैं, उनकी भी मानते हैं, लेकिन कि ये औरतों के कहना मामले में ऐसी ये बहुत कहना सारी कि बातें चूंकि हैं हमारे जिसमें एतबार से नहीं, मुसलमान अगर मर्द कोई जो बात कुरान पाक के खिलाफ है, हुजूर के खिलाफ है, इट हैज टू बी रिजेक्टेड। कोई शख्स उसको नहीं फेवर कर सकता। जी, लेकिन हमारे लेकिन ये है कि मैं जो कह रहा हूँ वही हुजूर ने कहा कोई है, रिजेक्ट मैं जो नहीं- कह रहा हूँ कोई वही कुरान कुरान ने रिजेक्ट लिखा नहीं हुआ कर, है। आप कह रहे हैं कोई रिजेक्ट नहीं कर सकता। 1400 साल से 4 खुलफाए राशिदीन ने 1400 साल से बादशाह चल रही अमली है। तौर पे जो 1400 मिसालें आप दे रहे हैं वो से गलत है। ये अमली तौर पे 1400 साल से क्या हज़रत बादशाह इमाम चल रही है, हुसैन किसी ने भी रज़ी अल्लाह रिजेक्ट तआला नहीं की करी। शहादत को कोई शख्स आज तक कभी भी कोई शख्स उसे जस्टिफाई कर सकता है? अरे किया गया तो हिस्ट्री में साहब। अगर जिसने किया है तारीख उसको पढ़िए। रिजेक्ट कर दिया उम्मत ने। इजमा था। हाँ, तो इजमा को इजमा चलिए से PIL रिजेक्ट तो कर आपने दिया। ये तो बहस यही तो तो मैं भी चलती कह रहा हूं। रहेगी, तो ये बहस चलती इसलिए जो ये रहेगी। लॉ का प्रोसेस है, तो बिल्कुल, इजमा अगर किसी जमाने में हुआ हुआ था है तो उसको तो इजमा से इसका रिजेक्ट- मतलब ये तो नहीं है ना कि वो इजमा हमेशा लागू रहेगा। जी नहीं, बिल्कुल नहीं रहेगा। इजमा को इजमा से रिजेक्ट किया जा सकता है। देखिए, कुरान में एक बात बहुत सिंपल सी है कि उसका इंटरप्रिटेशन अपने हिसाब से समझा जाए और उसको अक्लमंदी से उस पर हर अमल किया शख्स जाए। को हुक्म दिया जी। गया है ये कहना कि इससे फला अनारकी का फैल जाएगी। इंटरप्रिटेशन बिल्कुल। बीबी इंटरप्रिटेशन पे मत जाइए। बिल्कुल। कुरान में है अफला यतदब्बरून अल कुराना अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा। कुरान को समझने की जिम्मेदारी सिर्फ किसी एक देखिए, मखसूस कुरान के तबके की असूल नहीं है। है। जी, कुरान बिल्कुल। पाक वला के- कद यसर, अब मैं मुकम्मल कर दूं, वला कद यस्सरनल कुराना लिज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर। हमें बताया जाता है कुरान को समझना बड़ा मुश्किल है। कुरान कहता है 7 बार ये आयत दोहराई गई है कि ये इस किताब को हमने आसान बना दिया जनाब, है। आप है मुझे- कोई जो इससे नसीहत हासिल अब करे? वक्त का मैं इसलिए बिल्कुल। इंटरवीन कर रहा हूँ कि जो कुछ कुरान पाक में लिखा हुआ है वो इस मुल्क में नाफिज हो सकता है। आप हाथ भाई, काटेंगे चोरी की सजा हिकमत तो में? हासिल कर सकते आप हैं। और बहुत सी आप चोरी चीजें की हैं, सजा में और हाथ बहुत सी काटेंगे? चीजें जो हासिल ये की चोरी जा की सकती सजा है। तो हज़रत चलिए अली फिलहाल इस सस्पेंड शो कर में दी। हमारे अब जो वक्त ये यही criminal हमारा law- जो criminal law हमारा है, हम वक्त सब यही- लोगों ने माना हुआ है हमारा कि वक्त नहीं यही बोलता है, खत्म criminal होता law है। है, बहुत उसको अच्छी बहस रही, बहरहाल बहुत अच्छी बहस रही। एक बात मैं कहना चाहूंगी कि हम लोगों ने बहुत सारी चीजें माइनॉरिटी कम्युनिटी ने मेजॉरिटी कम्युनिटी से ले ली है, और हमारे अपने मजहब में कई ऐसी चीजें हैं जिनको हम इख्तियार करने से डरते हैं और नहीं करते हैं। बहरहाल हमारी इस खास पेशकश में आज बस इतना ही। हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा, आप हमें अपनी राय जरूर भेजिए, हमको ईमेल कीजिए। हमारा पता है ddurduspecials@gmail.com पर। हमें इजाजत दीजिए। आदाब।